दुनिया मेरे आगे में एक मरतबा फिर आपका खैर मकदम। अच्छा, शकील अंजुम साहब से बात हो रही थी। शकील, आपने दो केसेस का जिक्र किया, मैरियट बम धमाका और उसके साथ साथ ये जो जिस अमीर फैसल अलवी साहब का जो केस है, इसके अलावा भी कोई ऐसे केसेस आपके सामने हैं कि जिसमें मुल्ज़मान? जनरल सर्जन जनरल ऑफ पाकिस्तान मुश्ताक बेग साहब, उनका माल रोड पे 25 फरवरी 2008 को दहशतगर्दी का निशाना बने। अदालत ने 2.25 साल समाअत की, ये कोई सबूत नहीं पेश किए। 9 मुल्ज़म इन्होंने नॉमिनेट किए, 9 के 9 अभी 13 मई 2010 को सब रिहा हो गए। उसके बाद खुद आप देखें, लाल मस्जिद का बड़ा टर्निंग पॉइंट था। लाल मस्जिद जैसी शायद मिसाल दुनिया में कहीं और मौजूद हो। अब मौलाना अब्दुल अजीज पर 34 के करीब मुकदमात बने, तमाम के तमाम में वो रिहा हो रहे हैं। चंद जो बाकी हैं वो नहीं, तो जिसमें वो रेंजर्स के एक जवान का कत्ल था, वो भी वो बिल्कुल था जी, उसमें भी कोई सबूत नहीं पेश कर सके। अदरवाइज और जनरल आप देखें, जनरल मुशर्रफ के अपने केसेस देख लें, उसमें सारे मुल्ज़म रिहा हो रहे हैं। तो इसमें इनकी कमजोरियां इससे ज्यादा, मैं आज पेशीन को ये करता हूं कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का कत्ल का भी यही अंजाम होगा। इस सिलसिले में हम बाद में आते हैं। शकील, तुम्हारे पास हमारे साथ अब हैं जस्टिस जाहिद बुखारी साहब, आप प्रोसिक्यूटर जनरल हैं पंजाब के। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। बुखारी साहब, सबसे पहले मैं आपका शुक्रगुजार हूं। आप मोटरवे पर थे, अपनी फैमिली के साथ जा रहे थे और आप सिर्फ हमारे प्रोग्राम में शिरकत के लिए यहाँ तशरीफ लाए। आई एम रियली ग्रेटफुल टू यू। हमारा सर आपको बिल्कुल ब्लेम पासिंग नहीं है। हम अपने लिए और अपने देखने वालों के लिए हम सर समझना चाहते हैं कि इतने धड़ल्ले से, इतने कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस जो है मुल्ज़मान को गिरफ्तार करके बकौल उनके सबूत वगैरह इकट्ठे करके आप लोगों के हवाले करती है। मैं इन पर्टिकुलर केसेस की बात नहीं कर रहा हूँ, इनका जिक्र इसलिए आया कि ये हाई प्रोफाइल केसेस है। क्या आपको प्रॉब्लम्स होती हैं? क्यों आप उनके खिलाफ फिर अदालतों में जो है केस प्रेजेंट नहीं कर पाते प्रॉपर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका मशकूर हूँ कि आपने मुझे ये मौका अता किया कि मैं आपके साथ शेयर कर सकूँ कि असल प्रॉब्लम्स क्या हैं। ये मैं किसी ख़ास मुकदमे पे इसलिए गुफ्तगू नहीं करना चाहूँगा कि जो केसेस बरी हुए हैं और जो पंजाब के दायरे कार में हैं, उसके लिए हमने अपीलें दायर कर दी हैं और जनरल साहब के केस में भी अपील दायर हो गई है। दीगर मुकदमात में भी हमने अपील दायर की है। तो वो चूँकि मैटर सब जुडिस होगा, उस पर मैं फोकस नहीं करूँगा। बिल्कुल ठीक है, हम बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि आप उस पर बात करें। लेकिन बात यह है कि इस वक्त जो दहशतगर्दी का जो हम शिकार हैं और जिन मुकदमात की तरफ आप इशारा कर रहे हैं, ये दुरुस्त बात है कि ये माशरे में एक नासूर की तरह दहशतगर्दी जो है वो फैली हुई है। और हमारे यहाँ जो पुलिस की बुनियादी ट्रेनिंग है, अभी उसमें वो खामियां हैं, अभी वो उनकी उस अंदाज में तरबियत नहीं हो पाई कि जिस अंदाज में दहशतगर्द जो है वो एक प्लान करके, एक मंसूबा बना के वो आया होता है। और फिर आप देखें कि जब अगर तो दुश्मन का पता हो कि उसने फ़लाँ अंदाज में फ़लाँ जगह पे जो है फ़लाँ के साथ दुश्मनी की बुनियाद पे कोई काम करना है, तो उसके लिए मुनासिब तैयारी की जा सकती है, उसकी ताकत का अंदाज़ा किया जा सकता है और उसकी ताकत के मुकाबले में अपनी ताकत को मुजतमे किया जा सकता है। लेकिन दहशतगर्दी एक ऐसा कदम है कि जिसके सिलसिले में कोई पता नहीं चलता कि ये शख्स जो अभी हमारे करीब से खड़ा है, ये बुनियादी तौर पे कोई दहशतगर्द है या एक आम शहरी के तौर पे ये यहाँ पे जा रहा है। तो ये एक ऐसा दहशतगर्दी का एक ऐसा अलमिया है कि जिसको दुरुस्त करने के लिए, जिस पे काबू पाने के लिए अभी हमारी पुलिस और हमारे तफ्तीशी अफसरान उस लेवल पे उनकी ट्रेनिंग नहीं हो सकती। बुखारी साहब, मैं आपकी इस बात से एग्री करता हूं कि इस तरह के मसाइल होंगे, अगरचे मैं इसको एक्सेप्ट नहीं करूंगा, कबूल नहीं करूंगा कि बड़ा अरसे से अब हम वॉर ऑन टेरर कर रहे हैं। कम से कम 9/11 के बाद से बड़ी बैनुल अक़वामी मदद वगैरह भी एक्सेट्रा एक्सेट्रा कम से कम हमें ये बताया जाता है आती है। आप पे इसका ब्लेम पासिंग नहीं है, लेकिन मैं ये ज़रूर जानना चाहूँगा कि देखिए 2 साल तक मुकदमा तो आप लोग ही लड़ते हैं ना सर। अब जैसे आपकी आप प्रोसिक्यूशन ब्रांच है, आपके माशाल्लाह सेक्रेटरी साहब जो हैं राना मकबूल साहब, वो बड़े सीनियर पुलिस ऑफिसर खुद भी रहे हैं, अच्छी तरह जानते हैं कि क्या पेशी होती है, क्या गवाहियाँ होती हैं। आप माशाल्लाह जो हैं जस्टिस रहे हैं,
آپ کو پھر وہ کیس ہی نہیں آگے پرسو کرنا چاہیے، بجائے اس کے بعد میں امبیرسمنٹ ہو 1.5-2 سال تک آپ ایک کچا کمزور سا کیس لے کر چلتے رہتے ہیں، تو آپ ان وے آئی ایم سوری ٹو سے پارٹنر ان کرائم نہیں بنتے کہ یہ پولیس جھوٹے دعوے کرتی ہے اگر؟ سر آپ ٹھیک فرما رہے ہیں، میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں، اور یہ آپ دیکھیے بنیادی طور پہ یہ مقدمات جو ہیں یہ میرے اور رانا سیکٹری صاحب مقبول صاحب کے آنے سے قبل کے ہیں بنیادی طور پہ، اور جہاں تک اسلام آباد کی حدود کے کیسز ہیں جو میریٹ کے آپ بات کر رہے تھے، قاضی صاحب کی بات کر رہے ٹھیک ہے، تھے، وہ میری جورسڈکشن میں نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ جب سے میں آیا ہوں نئی جہتیں ہم نے تلاش کی ہیں، وہ میں اس کا تذکرہ ضروری سمجھتا ہوں۔ جی پہلے پراسیکیوٹر کے پاس مقدمہ اس وقت آتا تھا جب تفتیش مکمل ہو جاتی تھی اور اس میں جو خرابیاں انویسٹیگیشن تفتیش کی اس مراحل پہ ہوتی تھیں وہ ہو چکی ہوتی تھی، اور پراسیکیوٹر صرف یہ کرتا تھا، نشاندہی کرتا تھا، جناب یہ خرابی ہے، یہ خرابی ہے، واپس لے جاؤ ٹھیک کرو، اور اس میں کچھ خرابیاں تو ٹھیک ہو سکتی تھیں اور کچھ خرابیاں جو اس قابل اصلاح ہی نہیں ہوتی، جس کی اگر میں تفصیل دینا شروع کروں تو آپ کا وقت ضائع ہوگا، وہ خرابیاں جب رونما ہو چکی ہوتی ہیں تو وہ پراسیکیوٹر کر کچھ نہیں سکتا۔ اب سسٹم کیا بدلا ہے میں نے، اور یہ اس پہ ہم نے سیکٹری پراسیکیوشن نے اور میں نے بہت غور و فکر کیا ہے، اور پراسیکیوشن ایکٹ میں ایک کلاز جو ہے وہ دے دی گئی ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو ہی کوئی ایف آئی آر درج ہوگی اس کی کاپی جو ہے وہ ڈسٹرکٹ پبلک پراسیکیوٹر کو بھیجی جائے گی۔ ٹھیک، اس کی فلسفی یہ تھی کہ جیسے ایک ایس پی کو اور ایک ایس ایچ او کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے علاقے میں کیا جرم ہوا ہے، اسی طرح پراسیکیوٹر کو باخبر ہونا چاہیے جو ڈسٹرکٹ کا انچارج ہے کہ یہ ایک واقعہ رونما ہوا ہے، اور ایف آئی آر کی کاپی پڑھنے سے اس کو پتہ چل جائے گا کہ یہ الٹیمیٹلی مقدمہ جو ہے یہ چشمدید گواہان کا ہے، یہ نامزد ملزمان کا ہے، یہ مقدمہ جو ہے یہ سرکمسٹانشل ایویڈنس کا ہے، یہ واقعاتی شاہدوں کا ہے، اس میں ملزم نامزد ہیں، ملزم نامزد نہیں ہیں، تو اس کو پہلے دن یہ پتہ چلنا چاہیے کہ اس مقدمے کی تفتیش کن لائنز میں ہونی ہے۔ جی ویری ویل سیڈ جی، ایک منٹ آپ ہمارے ساتھ رہی شکیل، یہ بات سننا، یہ جو پروسیجرل ایشوز کی بات کر رہے ہیں بخاری صاحب، اور آئی تھنک بہت صحیح اس کی نشاندہی کر رہے ہیں۔ تھوڑا مجھے موقع دیجئے، میں آپ جی نہیں سر، ہم آپ سے بالکل اس کے بعد بھی سر، بالکل میں دراصل میں ایک اور بات، یہ تو آپ کا سر اس وقت آئے گا نا جب ہم پروسیکیوشن کی طرف چلیں گے نا۔ نہیں میرا خیال ہے اچھا چلیں آپ فرمائیں۔ اب انویسٹیگیشن کی سطح پر پراسیکیوشن کیسے گائیڈ لائن دے سکتی ہے؟ یہ بہت اہم اور نیا کانسیپٹ ہے، یہ اس سے پہلے سر نہیں تھا۔ اب ہم نے یہ کیا ہے کہ ہر تھانے کے لیے ایک اسسٹنٹ ڈسٹرکٹ پبلک پراسیکیوٹر ہوگا، ٹھیک، اور وہ انچارج ہوگا اپنے تھانے کا۔ ہم نے انہیں یہ کہا ہے کہ جو ہی انویسٹیگیشن شروع ہوگی وہ انویسٹیگیٹنگ آفیسر سے کوآرڈینیٹ کرے گا، اور ہفتے میں ایک دن پولیس اسٹیشن جائے گا اور یہ بھی دیکھے گا کہ اس 8 دنوں میں جو مقدمات درج ہوئے ہیں ان کا چلان 15 دن میں قانون کے مطابق عدالت میں یا 90 دن کے اندر جو ٹیررزم کے کیسز ہیں ان کی پروگریس کیا ہو رہی ہے، اور کیا شہادت جو ہے اس قابل اکٹھی کی جا رہی ہے کہ جو عدالت میں پیش کی جا سکے۔ تو کوئی اس کا آپ کو فائدہ ہوا اس عرصے کے اس ٹینیور کے دوران؟ جی میں عرض کرتا ہوں، یہ ایک ابتدائی قدم ہے جس کے نتائج آپ کو مقدمات کی تفتیش ہونے پر اور ان مقدمات کا عدالتوں میں جانے سے پتہ چلے گا۔ جی ابھی یہ مرحلہ نیا شروع ہوا ہے، اور اس میں ہم نے پولیس اور پراسیکیوٹرز کی ایک نئی جہت بنا کے دی ہے کہ آپ نے اکٹھے بیٹھ کے تفتیش جو ہے اس کو کرنا ہے۔ بالکل صحیح ہے جی، اٹس اے ورک ان پروگریس، وی ہیو ٹو ویٹ فار دا ریزلٹس آف ریزلٹس ہے، لیکن اس کے ابھی مزید اب دیکھیں گے، اور ناظرین وقت ہے ایک بریک کا، بریک کے بعد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ شکریہ۔